وعلیکم السلام۔ آج کی تقریبی سے جو مڈیالہ کے اندر بہت بڑا مدرسہ ہے جس کی محتمم ہمارے استاد محترم شیخ الحدیث و تفسیر استاد العلماء عالم بعمل حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب ہیں۔ اللہ ان کی عمر میں اللہ برکت عطا فرمائے۔ میں جہاں بھی ملک پاکستان کے اندر جاتا ہوں وہاں بڑی بڑی مدارس کے اندر میرے جانا ہوا، بڑی بڑی مساجد کے اندر کئی سفر استاد محترم بیٹھے ان کے ساتھ بھی اکثر ہوتا رہتا ہے، لیکن جو مجھے یہاں آ کر ذہنی سکون ملتا ہے اور پڑھنے کا شوق مجھے یہاں بہت زیادہ ہوتا ہے، یقیناً یہ نہ جانے بڑوں کی دعائیں ہیں، استادوں کا اخلاص ہے۔ تو بعض جگہ ایسی ہوتی ہے جہاں جانے سے خود انسان کا دل خوش ہوتا ہے اور انسان کو روحانیت ملتی ہے۔ تو یقیناً جب بھی استاد محترم مجھے حکم دیتے ہیں تو جہاں میری دوسری حاضری بھی ہو، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ میں یہاں کر کچھ کلام سناؤں، چونکہ وقت بالکل مختصر ہے، موسم بھی خراب ہے، استاد محترم دور سے تشریف لائے ہیں، تو انشاءاللہ 2-3 کلام سناؤں گا بالکل مختصر سے وقت میں۔ دو صحبات درود پاک پڑھا۔ سب سے پہلے جنرل شاہ حمد باری تعالی گدا کو بادشایا بادشاہوں کو گدا کر دے۔ جی میری اللہ کی مرضی ہے، کبھی کبھی فقیروں کو اللہ بادشاہ عطا کرتے ہیں، کبھی بادشاہوں کو اللہ گدا کر دیتے ہیں۔ آج دیکھو نا لوگ عدالتوں کچہریوں میں بڑے بڑے بادشاہ بھیک مانگ رہے ہیں۔ گدا کو بادشایا بادشاہوں کو گدا کر دے، گدا کو بادشایا بادشاہوں کو گدا کر دے۔ میرا مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ گدا کو بادشایا بادشاہوں کو گدا کر دے۔ جسے تو پکڑے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی۔ کہہ دے بے شک جسے تو پکڑے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی، اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے۔ اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے۔ میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ گدا کو بادشایا بادشاہوں کو گدا کر دے۔ کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے۔ میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ گدا کو
लेने जाए आग पे कमरी अदा कर दे मेरे मालिक तू जब चाहे किसी को क्या से क्या कर दे गदा को बादशाह बादशाहों को गदा कर दे। दुरूद पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दे लाल जय कौन होगा, कहें जरा सुभान अल्लाह। आमीना दे लाल जय कौन होगा, आमीना दे लाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। जिसको समझ लगी कहें जरा सुभान अल्लाह। आमीना दे लाल जय कौन होगा, आमीना दे लाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। हजर शजर जिनो दे मेरे सलामियां, हजर शजर जिनो दे मेरे सलामियां, नूर जिसो सोने दिया करन गुलामियां, नूर जिस सोने दिया करन गुलामियां। उसका कमाल जय कौन होगा, उसका कमाल जय कौन होगा, आमीना दे लाल जय कौन होगा, आमीना दे लाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। होता है हसीन में से हर रोने वालों को, होता है हसीन में से हर रोने वालों को, सारे तो बद सोना आमीना दलाल लोगों। जब भी कोई बच्चा पैदा होता है, चाहे काला रंग का है, जिस तरह भी है, लेकिन माँ बाप उसे क्या की तशबीह देते हैं कि ये मेरे बेटा चांद जैसा है, ये फूल जैसा है। तो शायद ने बहुत खूबसूरत लिखा है, होता है हसीन में से हर रोने वालों को, सारे तो वद सोना आमीना दलाल लोगों। आमीना दे बाल जय कौन होगा, आमीना दे बाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। आमीना दे लाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। दुल्हन रसूल ते दुल्हन सिद्दीका है, दुल्हन रसूल ते दुल्हन सिद्दीका है, बेटे सिद्दीक दी ते आका दी रफीका है, बेटे सिद्दीक दी ते आका दी रफीका है। घराने बेमिसाल जय कौन होगा, घराने बेमिसाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। आमीना दे लाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। कि अरशद कितना बुलंद आलिशान है, अरशद कितना बुलंद आलिशान है, काबे उते चढ़ जिसे दित्ती है अज़ान है, काबे उते चढ़ जिसे दित्ती है अज़ान है। हबशी बिलाल जय कौन होगा, कह सुभान अल्लाह। हबशी बिलाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। आमीना दे लाल जय कौन होगा, उस बेमिसाल जय कौन होगा। जो उसमें साहबा का भी जिक्र है और उसमें शान सिद्दीक के बरकत भी है इंशाअल्लाह। दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम।
میرے